अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। तो आज मैं आप लोगों को तकवा के बारे में बताऊंगा और उससे हम लोग बाज़गा आंटी से भी उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारी रमज़ान की पॉडकास्ट चल रही है, तो उससे मुतालिक आज मैं आपको तकवा के बारे में नॉलेज और इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। और हम लोग उससे तकवा को पहले बाज़गा आंटी से डिस्कस करके उनसे कुछ सवालात के बारे में पूछेंगे जो कि हम बहुत कंफ्यूजिंग है, जिनके बारे में जो हमें भी नहीं पता। तो हम लोग बाज़गा आंटी को सलाम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बाज़गा आंटी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलार, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ बाज़गा आंटी, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। तो बाज़गा आंटी, तकवा क्या है? सबसे पहले मेरा सवाल ये है, क्योंकि बहुत से लोग हमेशा ये पूछते हैं कि यार ये तकवा क्या होता है। और कुछ कुछ मर्तबा मैंने भी कुछ लोगों से ये वाला सवाल पूछा है, लेकिन मुझे सही से आंसर जो मिलता है उसमें मुझे कुछ समझ नहीं आता इसके बारे में। तो क्या आप मुझे बता सकती हैं तकवा क्या है? जी बेटा, मैं आपको बताने की कोशिश करती हूँ। आई होप सो कि आपको समझ आ जाए। तकवा जो है ये वकायत से निकला है। वकाया क्या ऐसी चीज को कहते हैं जो सर को ढांप ले, ठीक है। अल्लाह का तकवा ये है, अल्लाह का तकवा इख्तियार करना, हम कहते हैं कि अल्लाह का तकवा इख्तियार करें। तो अल्लाह का तकवा ये है कि इंसान ऐसे काम करे जिससे अल्लाह के अजाब से बचने की कोशिश करे, और हर वो काम करे जिससे अल्लाह सुब्हाना ताला की मोहब्बत हासिल हो, अल्लाह की रजा हासिल हो। ठीक है सालर? जी। तो तकवा क्या हुआ कि हर उस काम से मना खुद को करना है, रुकना है जिससे अल्लाह ताला की नाराजगी होती है, उस काम से रुकना है, और हर वो काम करना है, हर वो काम करने की कोशिश करनी है जिससे अल्लाह सुब्हाना ताला की रजा हासिल होती है, उनकी मोहब्बत हासिल होती है। ठीक है। तो मोहब्बत के भी तकाजे होते हैं ना। हम कहते हैं हम अल्लाह सुब्हाना ताला से मोहब्बत करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, तो उसके लिए जरूरी है कि वो काम करने हैं जो अल्लाह ताला ने करने का हुक्म दिया है, और उन कामों से रुकना है जो मना किए गए हैं। हक और बातिल को पहचानना, ठीक है। तकवा से क्या होता है कि दिल के अंदर, दिलो दिमाग में ऐसी आप में ये सेंस आ जाती है सोचने की, समझने की चीजों को, कि आप हक और बातिल को पहचान सकते हैं, उसमें फर्क कर सकते हैं। तकवा करने का ये फायदा होता है। जी। और अल्लाह ताला ने तकवा के बारे में क्या फरमाया है? जी बेटा, कुरान पाक में बहुत सी जगह पे तकवा का जिक्र है। जैसे सूरह आला इमरान में है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा हक्का तुकाती, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो जैसे उसे डरने का हक है। सूरह तगाबुन में है, फत्तकुल्लाहा मस्ततातुम, अल्लाह से डरो जितनी तुम ताकत रखते हो। ठीक है। तो अल्लाह से डरने का मतलब वही है कि डरने का मतलब आप समझ रहे हैं ना, कि ये नहीं कि वैसे बस डरना, ऐसे इस तरह डरना कि अल्लाह ताला हमसे नाराज ना हो जाए। ये मोहब्बत का तकाजा है ना बेटा, कि अल्लाह ताला हमसे नाराज ना हो जाए। वो ये चीज तकवा हमें ये सिखाता है। सही है। ऐसे काम नहीं करने की जिससे अल्लाह ताला हमसे नाराज हो जाए। और सूरह अहज़ाब में है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा वक़ूलू कौलन सदीदा, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और सीधी और दुरुस्त बात कहो। सही है। तो सीधी बात करना, बिल्कुल साफ बात करना, घुमा फिरा के नहीं बात करना, ये भी तकवा में आ जाता है कि जो भी बात करें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, सीधी होनी चाहिए, हक पर होनी चाहिए। तो ये भी हमसे तक जो है ये तकाजा करता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसके लिए मुश्किल से मतलब निकलने का रास्ता आसान कर देते हैं। ठीक है। उसको ऐसी जगह से रिस्क देते हैं जहां से उसको वहमो गुमान में भी नहीं होता। तो तकवा करने का ये भी फायदा होता है कि आप किसी मुश्किल में फंसे हुए हैं, अल्लाह ताला आपके लिए उसमें से निकलने का रास्ता निकाल देते हैं, उसमें आसानी फरमाते हैं। और रिस्क की कमी है तो रिस्क भी फिर वहां से मिलता है। जब आप अल्लाह ताला पे तकवा रखते हैं तो रिस्क वहां से देते हैं जहां से आप सोच भी नहीं सकते। जी। जी। हदीस में इसके बारे में क्या हुक्म है? हाँ जी, बहुत सी अहादीस हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उससे जिसे हमें तकवा का पता लगता है कि आपने तकवा कैसे इख्तियार करना है। एक हम हदीस इसमें पढ़ते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप हिज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमा रहे थे, खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से डरो
اپنی 5 فرض نمازیں ادا کرو، اپنے رمضان کے مہینے کے روزے رکھو، اپنے مالوں کی زکوٰۃ ادا کرو، اپنے حاکموں کی اطاعت کرو، تم اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ ٹھیک ہے، تو یہ حدیث ہے۔ اس میں اب ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے کہ جو ضروری کرنے کے کام ہیں ایک مسلمان کے، وہ بتائے جا رہے ہیں کہ نماز، روزہ، اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنا، کیونکہ اللہ کا جو ڈر ہے وہ انسان کو راہ راست پر رکھتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو سیدھے رستے پہ رکھتا ہے، ہدایت کے رستے پہ رکھتا ہے۔ تو اسی لیے یہاں پر نماز کا ذکر ہے، رمضان کے روزے رکھنے کا ذکر ہے، زکوٰۃ دینے کا ذکر ہے اس حدیث میں، اور آپ اپنے حاکم کی اطاعت، آپ کا حاکم جو آپ کو دین کے رستے پہ رکھتا ہے، ٹھیک ہے، جو دین کے اصولوں پہ چل رہا ہو، اس حاکم کی اطاعت کرنا۔ تو پھر کیا ہے، آخر میں اس کا ریوارڈ کیا ملے گا کہ آپ اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے۔ ایک دعا بھی ہے مسلم میں، صحیح مسلم میں ہے کہ اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی، کہ اے اللہ میں تجھ سے ہدایت، پرہیزگاری یعنی تقوی، پاک دامنی اور لوگوں سے بے نیازی کا سوال کرتی ہوں۔ تو یہ دعا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ تقوی کی کتنی اہمیت ہے، کیونکہ جی تقوی بیٹا جو ہے نا، یہ آپ کو زندگی کے ہر موڑ پر آپ کی رہنمائی کرتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو گائیڈنس ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ کا ڈر جو ہے وہ نیکی کرنے کا سبب بنتا ہے اور گناہوں سے بچنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ تو تقوی کی بہت اہمیت ہے ہمارے دین میں اور ہماری زندگیوں میں۔ اس موقع اور بازگاہ آنٹی، ہم تقوی کو اپنی ڈیلی لائف میں کیسے اپلائی کر سکتے ہیں؟ جی بیٹا، اس کے حوالے سے میں آپ کو ایک حدیث سنا دیتی ہوں، بہت اچھی ہے۔ جی سالار، یہ میں آپ کو ایک حدیث سے بتاتی ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ معزز کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ان میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے، یعنی کہ متقی۔ تو انہوں نے کہا اس کے بارے میں ہم آپ سے نہیں پوچھ رہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر یوسف علیہ السلام ہیں، جو خود بھی اللہ کے پیغمبر ہیں، ان کے باپ بھی پیغمبر، دادا بھی پیغمبر، پر دادا بھی پیغمبر اور اللہ کے خلیل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کے متعلق بھی نہیں پوچھ رہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کیا پھر تم مجھ سے عرب کے خاندانوں کے متعلق پوچھ رہے ہو؟ تو سنو، ان کے جو افراد جاہلیت میں بہتر تھے وہ اسلام میں بھی بہتر ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ جو اسلام میں وہ لوگ بہتر ہیں کہ جو اس سے ہمیں ایک حدیث سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ جو خاندان ہے وہ نہیں میٹر کرتا، دین اور علم جو ہے وہ میٹر کرتا ہے، ٹھیک ہے، کہ جو اسلام لانے کے بعد بھی، یعنی عرب کے بھی خاندان جو اسلام لانے کے بعد دین میں اچھے تھے، عمل میں اچھے تھے، ان کا معیار بہتر ہوا نا، وہ اپ گریڈ ہوئے ہر لحاظ سے۔ تو یہ اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تم میں بہتر اور معزز سب سے زیادہ وہ ہے جو متقی ہے، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہے، یعنی کہ عزت کا معیار یہاں پر اللہ کا تقوی ہے۔ جو شخص جتنا زیادہ متقی ہوگا وہ اتنا ہی باعزت ہوگا، ٹھیک ہے۔ خاندان اور یہ سب چیزیں میٹر نہیں کرتی کہ کس کا کتنا حسب نسب ہے، کہ کتنا وہ اس کا خاندانی معیار یا روپیہ پیسہ، یہ چیز میٹر نہیں کرتی۔ اسلام میں کیا چیز میٹر کرتی ہے؟ تقوی، کہ جتنا جس کے اندر تقوی ہوگا اتنا ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک اس کا مقام جو ہے وہ بلند ہوگا۔ ٹھیک ہے بیٹا، آپ کو سمجھ آ گئی اس بات کی؟ جی مجھے اس بات کی سمجھ آ گئی۔ تو ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو بھی سمجھ آ گئی ہوں۔ ویسے تو میری بھی کنفیوژنس تھی، لیکن اب میری بھی کلیئر ہو گئی ہیں کنفیوژنس۔ تو آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کی بھی کوئی کنفیوژن ہو تو وہ کلیئر ہو چکی ہوگی۔ تو اب یہ ساری چیزیں مجھے آپ لوگوں کو بتانی تھی تقوی سے ریلیٹڈ، اور تبھی میں نے بازگاہ آنٹی سے ان سب کے بارے میں بھی پوچھا۔ تو بازگاہ آنٹی، تھینک یو ویری مچ آپ کا۔ جی
تھینک یو سو مچ سالار، جزاک اللہ خیر، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. تو ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، ہمارا یہ والا ٹاپک آج کا اچھا گزرا ہوگا، آئی ہوپ سو، اور آپ کو سب کچھ سمجھ بھی آ گیا ہوگا. تو اب ہم لوگ اپنا سیشن ریو اپ کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز. اور بازگاں آنٹی کو تو میں نے کہہ دیا ہے، تو اب ہم لوگ چلتے ہیں. تو جزاک اللہ خیر بازگاں آنٹی، تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. وعلیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ.